अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम उर्दू अदब में हिस्सा नज़म पढ़ेंगे। हिस्सा नज़म में जो नज़म पढ़ने जाएंगे हम वो है नज़म गर्मी की शिद्दत, जो कि मरसिया है मीर अनीस का। उसको मैं रीड कर रही हूँ, बुलंदख्वानी करती हूँ और फिर इसके शायर का आपको तारुफ मीर अनीस का लिखवाती हूँ। मीर अनीस का जो ये मरसिया है। वो लू वो आफताब की हिद्दत वो ताब वो तब, काला था रंगे धूप से दिन का मिसाल शब। खुद नहरे अलखमा के भी सूखे हुए थे लब, खैमे जो थे हबाबों के तपते थे सब के सब। उड़ती थी खाक खुश्क था चश्मा हयात का, खोला खोला हुआ था धूप से पानी फरात का। आबे रवां से मुंह न उठाते थे जानवर, जंगल में छुपते फिरते थे ताइर इधर उधर। मर्दुम थे साथ पर्दों के अंदर गर्क में तर, कसे खाने मिसा से निकलती न थी नज़र। गर आँख से निकल के ठहर जाए राह में, पड़ जाए लाख आबले पाए निगाह में। कोसों किसी शजर में न गुल थे न बरगोबार, एक एक नखल चल रहा था सूरत चनार। हंसता था कोई गुल न महकता था सब्ज़ार, कांटा हुई थी फूलों की हर शाख बारदार। गर्मी ये थी कि जीज से दिल सब के सर थे, पत्ते भी मिसले चेहरे मखूक जर्द थे। शेर उठते थे ना धूप के मारे कछार से, आहू न मुँह निकालते थे सब्ज़े जार से। आईना महर का था मुकद्दर गुबार से, गर्दों को तब चढ़ी थी ज़मी के बुखार से। गर्मी से मुस्तरिब था ज़माना ज़मीन पर, भुन जाता था जो गिरता था दाना ज़मीन पर। मंजर बाला नज़्म जो है वो मरसिया है मीर अनीस का, और इसमें उन्होंने उस वक्त का मंजर कशी की है, यानी कि वाक़े करबला की मंजर कशी की है। जब अहले बैत जो है वो करबला के मकाम पर पहुँचे थे तो उस वक्त गर्मी की क्या शिद्दत थी, क्या उसका जो है कैसे ज़मीन तपती थी, कैसे लू थी, वो उन्होंने यहाँ बताया है कि उस वक्त का समा क्या था। ठीक है, तो ये यहाँ पर इस मरसिए में हम ये पढ़ेंगे और इस पर तशरीह वगैरह मैं आपको सारा कुछ काम करवाऊँगी। अभी हम शायर मीर अनीस का जो है वो तारुफ पढ़ते हैं। तारुफ शायर की हेडिंग दीजिए, तारुफ शायर जी। अब तारुफ शायर में आपको बता रही हूँ मीर अनीस के बारे में, यह आपको लिखना है। लिखिए, मीर अनीस का मरसिया निगारी में एक बुलंद मकाम है। इस खूबसूरती से दास्तान करबला को अशार की सूरत में बयान करते हैं कि उसमें अल्लाह ताला की हम्दो सना भी होती है, हक़ व सदाक़त की झलकियाँ भी पाई जाती हैं, और फिर करबला के वाक़यात में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की दर्द-अंगेज़ दास्तान भी नुमायाँ होती है। आपकी शायरी में फ़ारसी और अरबी के अल्फाज कसरत से इस्तेमाल किए। अनीस ने हज़ारों नोहे और सलाम तहरीर किए। मंज़र निगारी, किरदार निगारी और मुकालमा निगारी में आपको बड़ी महारत हासिल थी। वाक़े करबला को अपने अशार में नहायत कमाल से पेश किया। विलादत 1803, वफ़ात 1874, नाम मीर बबर अली, तख़ल्लुस अनीस, फैज़ाबाद हिंदुस्तान के सैयद घराने में पैदा हुए। मरसिया निगारी में इनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा। तारुफ नज़्म, ठीक है। अब आप हेडिंग देंगे तारुफ नज़्म की, मैं बोर्ड पर तहरीर कर देती हूँ जी। तारुफ शायर की पहली हेडिंग थी हमारी तारुफ शायर की, और दूसरी हेडिंग तारुफ नज़्म की। अब तारुफ नज़्म बता रही हूँ मैं आपको, यानी कि नज़्म का तारुफ। लिखिए, मंदजा बाला नज़्म मीर अनीस के मरसिए का हिस्सा है। मंदजा बाला नज़्म मीर अनीस के मरसिए का हिस्सा है, जिसमें उन्होंने दोपहर के वक्त का मंज़र बहुत पुरअसर और बड़ी महारत से तहरीर किया है।
بڑی مہارت سے تحریر کیا ہے کہ اس وقت کی منظر کشی کی ہے اور اس گرمی کی شدت، تمازت، تیز سے لکھیں گے تمازت، شدت، تمازت اور یزیدیت کی بربریت کو بڑی خوبصورتی سے، بڑے خوبصورت الفاظ کا چناؤ کرتے ہوئے بیان کیا ہے۔ یہ تھا نظم کا تعارف مختصراً۔ شاعر کا تعارف میں نے آپ کو بتا دیا، نظم کا تعارف دے دیا ہے۔ اب ہم آتے ہیں مرکزی خیال پر۔ اگلی ہیڈنگ دیں گے آپ مرکزی خیال کی، ٹھیک ہے؟ تو مرکزی خیال کی ہیڈنگ دیجئے اور پھر مرکزی خیال آپ کو ڈکٹیٹ کراتی ہوں۔ جی لکھیے مرکزی خیال کی ہیڈنگ دیجئے اور لکھیے مندرجہ بالا نظم میں شاعر نے اس دوپہر کا بیان کیا ہے، اس دوپہر کے وقت کا بیان کیا ہے جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قافلے کے ساتھ میدان کربلا میں خیمہ زن تھے۔ اس نظم میں شاعر نے اس بات کو اہمیت دی ہے اور یہ بتایا ہے کہ وہ دوپہر کوئی عام دوپہر نہیں تھی، بلکہ سورج کی تپش، تمازت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی۔ کوئی عام دوپہر نہ تھی اور سورج کی تپش، تمازت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی اور گرمی کی شدت سے چرند، پرند، نباتات، جمادات اور حیوانات تک بلک اٹھے تھے۔ غرض کے شاعر نے اس وقت کی گرمی کو اپنے مرثیے کے اس حصے میں قلمبند کیا ہے، ٹھیک ہے؟ مرکزی خیال آپ لوگ تحریر کر چکے، لکھ لیا آپ نے۔ اب کو سمجھ بھی لیجئے تھوڑا سا کہ اس میں کیا بتایا جا رہا ہے۔ اس نظم میں گرمی، اس کا عنوان کیا ہے؟ گرمی کی شدت، اور ہے کیا یہ مرثیہ ہے۔ عنوان گرمی شدت ہے اور یہ نظم کی قسم مرثیہ ہے، جس میں میر انیس نے اس وقت کا بیان کیا ہے جب حضرت امام حسین جو ہیں اہل بیت کے ساتھ خیمہ زن تھے میدان کربلا میں۔ تو اس روز کی گرمی، اس روز جو دوپہر کی گرمی کا جو وقت تھا، وہ وقت ہم بھول نہیں سکتے۔ اس وقت کو جتنے نباتات تھے، جمادات تھے، سب نے اس کی شدت کو محسوس کیا۔ تپتی دوپہر تھی، وہ کوئی عام دوپہر نہیں تھی، بلکہ وہ ایک تپتی دوپہر تھی، اور اس گرمی میں، اس تپتی دوپہر میں اہل بیت کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، جو پیاس کی ان کی شدت تھی، اس کا ذکر میر انیس نے جو ہے وہ اس میں کیا ہے کہ ایسی گرمی تھی کہ چرند پرند تک بے حال تھے، درخت تک بے حال تھے۔ تو پھر انسان نو یا خاص کر اہل بیت کو ایسی گرمی کا سامنا تھا، اور پھر پانی بھی میسر نہیں تھا۔ تو یہاں پر جو ہے وہ اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ اچھا، اب یہ مرکزی خیال میں نے سمجھا دیا آپ کو، شاعر کا تعارف لکھوا دیا اور نظم کا تعارف لکھا دیا، نظم آپ کو خوانی کر دی، ٹھیک ہے؟ اب اگلے لیکچر میں ہم اس کے سوال جواب کر لیں گے، صحیح؟ یہ کام ہمارا رہ گیا ہے نظم کا
اچھا شاعر کا تعارف کی میں آپ کو اس کی پک بھی سینڈ کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے، جو تاکہ آپ کو لکھنے میں آسانی ہو جائے، تو اس کی تھوڑی پک سینڈ کر دیتی ہوں، یہ بھی کر لیں آپ لوگ، ٹھیک ہے۔ اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔